अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, शिफाए नूरी यूट्यूब चैनल पर आपका इस्तकबाल है। हम हर बार की तरह इस बार भी आपके सामने एक नई मालूमात, नई वीडियो लेकर पहुंच रहे हैं। आज के दिन भी हाफिज़ साहब से हम कुछ कुछ ज़रूरी मसाइल के बारे में मालूमात हासिल करने के लिए, गुफ्तगू करने के लिए हाज़िर हुए हैं। आज का जो हमने टॉपिक देखा था, जिस ताल्लुक़ से हमने बात करने का सोचा था, वो मसला है रोज़गार। आजकल जैसा कि हर कोई जानता है, रोज़गार जो है बहुत बड़ा मसला है। कुछ अपनी गलतियों खामियों की वजह से और कुछ जादू वगैरह के कमालात की वजह से या नज़र बद की वजह से, बहुत सारी वजूहात की वजह से आज लोग रोज़गार में परेशान हैं। तो उनके रोज़गार के ताल्लुक़ से लोग जो जादू टोना करवा देते हैं, हम सिर्फ वो सुनते आते हैं, हमको सतही मालूमात होती है। लेकिन आज हम हाफिज़ साहब से उसके बारे में डीपली नॉलेज हासिल करने की कोशिश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम हाफिज़ साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हाफिज़ साहब, रोज़गार के ताल्लुक़ से आजकल जो लोग परेशान घूम रहे हैं, या रोज़गार के ऊपर, रोज़ी रोटी के ऊपर जो लोग जादू करवा देते हैं या बंदिश करवा देते हैं, तो वो क्या होता है? मैं नाज़रीन से सलाम करना चाहूँगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रोज़गार के वजूहात ऐसे हैं, रोज़ी के वजूहात ऐसे हैं कि अक्सर व बेशतर ऐसा होता है कि आजकल इल्म का मसला इतना ज़्यादा हो गया है कि लोग कुछ भी करा के, उतारा करके 4 रास्ते पे, 3 रास्ते पे, 2 रास्ते पे ये ले जाके रख देते हैं। तो उससे मसला क्या होता है कि उधर से गुज़रने वाला पहला शख्स, उस पर उसका पैर आ गया, पैर रख दिया या उसके करीब से गुज़र गया, तो उसमें कई चीज़ें होती हैं। अब उतारे की सामग्री हर आदमी की अलग अलग होती है। कोई नींबू, टाचनी, सिंदूर, नारियल, कपड़ा, कोई लाल कपड़ा इस्तेमाल करता है, कोई काला कपड़ा इस्तेमाल करता है, कोई हरा कपड़ा इस्तेमाल करता है। सबके अपने अपने अलग अलग। इन सब चीज़ों को 4 रास्ते पे, 3 रास्ते पे, 2 रास्ते पे ऐसा डाल देते हैं। तो उससे जिसका गुज़र पहली बार होता है, उस जगह से पहली बार आता जाता है, तो उसके लिए वो मसले रोज़ी के खड़े हो जाते हैं अक्सर व बेशतर। और कुछ वजूहात ऐसे होते हैं, किसी ने कुछ बता दिया या यूट्यूब पे सुन लिए, देख लिए, कर लिए और पढ़ना लिखना चालू हो गए, तो उसमें क्या होता है, उससे मुवक्किलीन मायूस हो जाते हैं। मुवक्किलीन जब मायूस हो जाते हैं और उसमें गाहे बगाहे पढ़ते करते कुछ न कुछ ऐसे वजूहात होते हैं कि उन्हीं से उसको तकलीफ पहुंचने लगती है। जो मरीज़ होता है अपनी पढ़ाई लिखाई से ही तकलीफ में आ जाता है। और कभी ऐसा होता है कि लोग जो है कुछ करा देते हैं, कोई चीज़ उसके पीछे छोड़ देते हैं, दुआ तावीज़ के ज़रिए या करनी करतूत के ज़रिए, जिससे रोज़ी में रुकावटें आ जाती। कभी कभार तो ऐसा देखने में आया है कि लोग रोज़ी के लिए दर बदर भटक रहे हैं। कभी कभार ऐसा देखने में आया है कि वो अपने घर में है तो घर से निकलने का ही जी नहीं करता। कभी ऐसा समझ में आया है कि लोगों के शरीर में, जिस्म में इतनी तकलीफ़ें हो जाती हैं कि वो अगर निकलना भी चाहें तो घर से निकल नहीं पाते। अब उनको सुबह पे काम पे जाने का है तो 1 बजे तक सो रहे, 2 बजे तक सो रहे। कभी कभार तो ऐसा हो जाता है कि घर से निकलने नहीं होता। ऐसे होते करते ऐसा होता है कि वो डिप्रेशन में आ जाते हैं, परेशानी में आ जाते हैं, सोच में पड़ जाते हैं कि आखिर ऐसा हो क्यों रहा है, जिसकी बिना पर मैं घर से निकल नहीं पा रहा हूँ। लोगों को सुस्ती, काहली, शरीर का जोड़ दुखने लगना या सर का भारी हो जाना,
या कभी कभार ऐसा भी महसूस होता है कि उनके खिलाए पिलाए का कुछ मसला रहा करनी करतूत में, तो उनके शरीर में इतनी गैस बन जाती है कि पूरी शरीर में गर्दिश कर जाती है। अच्छा हाफिज साहब, जो खिलाया पिलाया रहता है, अगर किसी ने कुछ गलत अमल करके या जादू करके कुछ खिला दिया अगर, तो उसे निकालने के लिए हम क्या तरीके कर सकते हैं? उसके निकालने के लिए जो चीज़ें अपने इल्म में होती हैं, उन चीज़ों का एक तरीक़ा होता है। जैसे अक्सर व बेशतर हमारे देखने में तो ये आया है और हमने ये सीखा पढ़ा है कि भाई हम बताशे पे चंद आयतें लिखते हैं और लिखने के बाद सामने वाले को खाने को देते हैं। उन बताशों को जब वो सुबह सुबह खाता है तो उसको अगर कुछ खिलाया पिलाया है तो उसको बाकायदा उल्टी होगी। अगर बड़ी चीज़ है, बड़ी ताकत है तो उल्टी हो जाएगी, और छोटी ताकत है तो उसमें क्या होता है कि वो हजम होकर बाथरूम के रास्ते निकल जाता। ऐसा 3 से 5 दिन, और बहुत ज़्यादा हुआ तो 11 दिन, नहीं तो वो चीज़ जो पेट में होती है वो निकल जाती। तो जो उसके रोज़ी के असबाब या किसी चीज़ के असबाब पैदा हुए हों, बीमारी के असबाब, वो सब बंद हो जाते हैं, आदमी बहाल हो जाता। नहीं तो और तरीके का कुछ रहा, जैसे किया कराया रहा, बाहर का रहा, तो उसके लिए जो है उतार का मसला होता है, या हाजिरी वाली चीज़ रही तो हम हाथ पकड़ के कुछ पढ़ाई करते हैं, कुरान की सूरतें हैं और भी कुछ चीज़ हैं, जैसे कि 3 से 4 चीज़ें हम पढ़ते हैं, तो अगर हाजिरी वाली चीज़ है तो वो हाजिर हो जाती है। अगर जादू है तो शरीर भारी हो जाता है, और अगर आई हुई चीज़ है तो हाजिर होती है, बाकायदा बात करती है। जादू में तो अक्सर व बेशतर ये होता है कि जो चीज़ें होती हैं खिला दी जाती हैं, या बाहर कुछ ऐसा कर दिया जाता है जिससे इंसान का हमेशा दिमाग तजब्जुब रहता है, सोच में रहता है, कशोपेश में रहता है। उसके दिमाग में कोई ऐसी चीज़ घर कर जाती है जो कि उसके दिमाग से निकलते नहीं। कभी डिप्रेशन में चला जाता है, उसके बाद दिमाग में तरह तरह की बातें आती हैं कि हमने ऐसा किया था तो ऐसा हो गया, हम फला के घर पे गए तो कुछ खाए पिए तो ऐसा हो गया, या तो हमारे फला ने कुछ कर करा दिया। तो इससे क्या होता है, रास्ते की चीज़ें जो होती है, जो अपनी गलती से या खुद ब खुद अपना पीछा कर लेती हैं, तो हाजिरी में आ जाती हैं। हाजिरी में आ गई तो उनसे बातचीत करके अगर वो सीधे से गई तो ठीक है, नहीं पुरानी अमलियात के ज़रिए उनको निकाला जा सकता है। अगर हाजिरी में हो आ गई और पकड़ बनाने वाला कोई है अच्छे से, तो एक ही बार में उनका दफ़ा हो जाता। क्या आपके पास हाफिज साहब कोई ऐसे पेशेंट आए जो रोज़गार से परेशान थे, जिनका रोज़ी रोटी का मसला था? हमारे पास 12 लोग आते रहते हैं रोज़ी रोज़गार की असबाब को लेकर के, तो हम उनको बुलाते हैं, और बुलाने के बाद पहले कुछ सदका कराते हैं। सदका कराने के बाद हम इस्तिखारा करते हैं। इस्तिखारा करने के बाद जैसा उनके नाम और उनकी माँ के नाम से निकलता है वैसा कराते हैं, तो अल्लाह तबारक ताला उन पे करम करता है और उनके असबाब को खोल देता है। तो क्या आज तक किसी को अफाका हुआ है हाफिज साहब? हमको इलाज करते गालिबन कई साल हो गए, माशाअल्लाह, एक 9-10 साल का अरसा हो रहा है। हमने बहुत लोगों को दुआ करके दिया, अक्सर व बेशतर लोग अल्लाह के करम से फैज़याब हुए और उनके जो मसाइल थे वो हल हो गए। वो आज अल्लाह के करम से अच्छा खासा काम काज कर रहे हैं। माशाअल्लाह। अच्छा, जो लोग काम कर रहे हैं, जिनके कारोबार है, अगर उन लोगों के ऊपर कोई जादू टोने के ज़रिए रुकावट डालना चाहे तो उनके साथ में कैसी मुश्किलात दरपेश आती है हाफिज साहब? अब उनके साथ में ज़्यादातर ज़हनी तवाज़ुन गड़बड़ हो जाता है। गड़बड़ कैसे हो जाता है? सोच विचार ज़्यादा चलने लगता है, दिमाग में उल्टी सीधी बातें चलने लगती हैं,
اور اس میں روزی کی بندش میں زیادہ تر ہاتھ پیر کا دکھنا ہوتا، ہاتھ پیر ان کے دکھنے لگتے ہیں اور ان کو سستی کاہلی اس قدر ہو جاتی ہے کہ وہ گھر سے نکلنا نہیں چاہتے، اور نکلتے بھی ہیں تو ایسا ہوتا ہے کہ محنت وہ کر لیتے ہیں پر اس کا کچھ رزلٹ نہیں آتا۔ اچھا، مطلب جو روزی روٹی روپیہ پیسہ آنے کے اسباب ہے اس کے اوپر کیا اثر پڑتا ہے؟ اس کے اوپر خاصا اثر پڑ جاتا ہے۔ جو اپنے ملنے والے پیسے ہوتے ہیں یا کسی کو کچھ دیا لیا رہتا ہے وہ بھی نہیں ملتا ہے، روک لگ جاتا ہے، سامنے والا بھی بہانے پہ بہانہ کرنے لگتا ہے، اگر اس کے پاس ہے بھی تو بھی، اور نہیں ہے تو بات الگ کی ہے۔ اچھا، اگر کسی کا روزگار کا مسئلہ رہا اور کچھ کام کر بھی رہے جیسے آپ نے بتایا تو وہ اس کے اوپر رکاوٹیں آتی ہے، پریشانیاں آتی ہیں، اور یہ رکاوٹیں اگر ہم دھیان نہ دیں کہ کسی جادو کے ذریعے ہم سوچیں کہ ٹھیک ہے ماحول خراب چل رہا ہے، مندہ ہے، یا کام خراب برابر نہیں چل رہا ہے، تو اگر اس کو زیادہ لمبا عرصہ گزرتا ہے تو کیا ہوتا ہے حافظ صاحب؟ پائی کو انسان محتاج ہو جاتا ہے۔ پھر گھر میں جو دوسرا تیسرا کام کاج کرنے والا ہوگا نا اس کے اوپر بھی افیکٹ پڑتا ہے، اس کی روزی کے بھی اسباب گڑبڑ ہونے لگتے ہیں، خراب ہونے لگتے ہیں۔ گھڑی گھڑی ایسا ہوتا ہے کہ جہاں کام کر رہے ہو وہاں سے کام چھوٹ گیا، پھر دوسرا ڈھونڈے، ملا کام لیکن پھر چھوٹ گیا، ایسے گھڑی گھڑی 2 مہینہ 3 مہینہ 1.5 مہینہ 1 مہینہ کام کرو گے چھٹ جائے گا، یا کبھی آٹومیٹک ایسا ہو جاتا ہے، اتنی طبیعت خراب ہو جاتی ہے کہ ہفتہ 10 دن ایسے نکل جاتے، مطلب کسی نہ کسی طرح سے کام چھوٹی جاتا ہے، مطلب کسی بھی جو بھی ذریعہ بنتا ہے روزی ایک آنے ذریعہ کا بن جاتا ہے اور کام چھوٹ جاتا ہے۔ اچھا بھلا کام جو ہوگا وہ چھوٹ جائے گا، پھر ایک زبردستی کہیں کام ملا پھر چھوٹ جائے گا، اس سے چالو رہتا ہے۔ اچھا، اس کا حل ہو جاتا ہے حافظ صاحب؟ ہاں، ہر چیز کا حل ہے، روزی کا بھی حل ہے، سب قرآن میں موجود ہے۔ اچھا، اگر ہم اس کا علاج کرواتے ہیں حافظ صاحب، کوئی بندہ اس کا اگر کسی کو کوئی تکلیف ہے اس تعلق سے، اگر وہ اس کا علاج کرواتا ہے تو علاج کروانے کے بعد دوبارہ اس کے اوپر ویسے ہی اٹیک ہونے کے چانسز رہتے ہیں یا نہیں رہتے؟ چانسز رہتے ہیں، اب اس کے اوپر ہے کہ بھائی جیسے اس کا علاج کیا گیا، اس کو افاقہ ہو گیا، اس کو روزی ملنے لگی، تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ بندشیں لگائی جاتی ہیں کہ بھائی اس کے گھر پہ بھی بندش چاہیے اور باہر بھی بندش چاہیے۔ ایسا جب کر دیں گے تو انشاءاللہ وہ بندش کا سامان جب تک موجود رہے گا، جب تک اس کو دوبارہ کوئی اٹیک نہیں کر سکتا۔ اگر وہ اٹیک بھی کرے گا تو اس میں مسئلے ایسے پیدا ہوتے ہیں کہ سامنے والا جو ہوتا ہے وہ اپنے گھر پہ اس کو نہیں دکھتا ہے جو چیز چھوڑی جاتی ہے، جن جنات خبیث یہ جو کچھ چیزیں بندش کے لیے ڈالی جاتی ہیں، یہ سب چیزیں دکھتی نہیں ہیں، یہ دکھیں گی تو کہاں دکھیں گی؟ اس کو یہ وہ چیزیں دکھیں گی وہاں پہ جہاں پہ ویران جگہ میں بندش تمہارے نام سے گھر کے باہر کی گئی ہے، تو وہاں جو ہے سامنے والا دکھے گا کہ کھڑا ہے، لیکن اس کی شکل میں وہ موکل کھڑا ہوا ہوگا جو بندش کی جگہ پہ اس کو لپیٹ دے گا، وہ اس کے گھر تک نہ دیکھ سکے گا نہ پہنچ پائے گا۔ اچھا، ماشاءاللہ، مطلب اگر ہم بندش کر دیں اس کو تو دوبارہ اگر وہ کرتا ہے تو نہیں ہوگا، تو انسان تک نہیں پہنچ پائے گا، ماشاءاللہ۔ لیکن یہ بڑا برا مسئلہ ہے، اس لیے زیادہ تر لوگ آج پریشان دکھائی دیتے ہیں۔ حسد کی بنیاد پر کوئی آدمی اگر ترقی کر رہا ہے تو اس کو گرانے کے لیے لوگ ایسی حرکتیں کر گزرتے ہیں۔ اللہ پاک ہم کو اور آپ سب لوگوں کو ان تمام حاسدین کے شر سے محفوظ فرمائیں۔ اور اس کے علاوہ اور کیا کہنا چاہیں گے حافظ صاحب آپ؟ اب اس کے علاوہ کیا ہے، ہم تو یہی کہیں گے کہ ہم اور آپ اگر گھر سے نکلیں تو ان تمام لوازمات کا خیال رکھیں، نیچے دیکھ کے چلیں، سامنے دیکھ کے نہ چلیں، جس سے کہ آئی ہوئی آنے والی آفتیں ہمارا پیچھا کریں اور ہم روزی سے اور شریر سے جسم سے ہر طرح سے تکلیف ہونے سے ہم اپنے آپ کو بچا سکیں۔ آخر میں حافظ صاحب ہمارے ناظرین کو رزق میں برکت کیسے ہو؟ جو کماتے ہیں زیادہ بھی کماتے ہیں تو برکت نہ ہونے کے سبب وہ ختم ہو جاتا ہے، تو رزق میں برکت کیسے رہے اس کے تعلق سے کچھ بتائیے حافظ صاحب۔ رزق میں برکت کے لیے درود ابراہیم 11 بار پڑھنا ہے اول میں، اس کے بعد میں
ہم کو آیت الکرسی شریف اس طرح سے پڑھنا ہے کہ آیت الکرسی پڑھتے جاؤ پڑھتے جاؤ ولا یعودہ حفظہما پہ جب پہنچو جی تو کم سے کم 7 بار 11 بار 21 بار تکرار کرو. تکرار اس طرح سے کرو کہ ولا یعودہ حفظہما ولا یعودہ حفظہما. 7 بار پڑھتے تو 7 بار پڑھ کے وہو العلی العظیم بولو. 11 بار پڑھتے تو 11 بار تکرار کر کے ایسا کرو. پھر اس کے بعد میں پھر 11 بار درود ابراہیم پڑھو اور اپنی دونوں ہتھیلیوں پہ پھونک کر کے چہرے پہ سر پہ اور پوری شریر پہ یہ نیت کر کے پھیر لو کہ اللہ ہماری روزی میں اس قدر برکت ہو کہ ہم اور ہمارے گھر والے ایک دم خوش رہیں اور تمام پریشانیوں سے بچے رہیں. تو یہ عمل ہر کوئی کر سکتا ہے حافظ صاحب؟ یہ ہر کوئی کر سکتا ہے. ماشاءاللہ کسی بھی وقت کر سکتے ہیں اسے؟ گھر سے نکلو تو کرو. اچھا، ایک مرتبہ اگر کر لیتے ہیں دن بھر میں تو کافی ہوگا؟ ایک مرتبہ کر لیں گے تو دن بھر کے لیے کافی ہے. صبح فجر میں کر لیے تو عشاء تک کافی ہے. پھر عشاء کے بعد کر لیے تو فجر تک کافی ہے. اچھا ماشاءاللہ، یہ تھے ہمارے حضرت حافظ جان محمد صاحب، جنہوں نے روزی روٹی کے مسائل اور اس میں جو آتی ہے رکاوٹیں، جو لوگ جادو کے ذریعے رکاوٹ ڈال دیتے ہیں، اس کے تعلق سے بڑی بہترین اور جامع انداز میں معلومات دیے. یہاں پر ہمارا سیشن کو ہم ختم کرتے ہیں اور آپ لوگوں سے گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اسے پہنچائیے تاکہ کسی ضرورت مند تک یہ چینل کو پہنچ جائے، ان تک بات پہنچے، اور اگر ان کا کچھ مسئلہ مسائل ہو تو وہ حافظ صاحب سے کانٹیکٹ کر کے اس کو حل کرنے کی کوشش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.